बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबाब कहाँ हो तुम? मैं जैसे ही घर में दाखिल हुआ मुझे कोई भी दिखाई नहीं दिया, जबकि मुझे अपनी बीवी को कुछ बहुत अहम बताना था, कुछ ऐसा जो मेरी ज़िंदगी बदलने वाला था। मैंने हर जगह देख लिया मगर मेरी बीवी कहीं नज़र नहीं आई। बिलाखिर मैं परेशान हो गया और जैसे ही घर से बाहर उसे ढूंढने के लिए जाने लगा तो वो घर में दाखिल हुई। उसने खुद को मुकम्मल तौर पर पर्दे में छुपाया हुआ था। मुझे घर में सामने देखकर वो हैरान हुई मगर मेरी तरफ बढ़कर पूछने लगी, क्या हुआ? आज आप जल्दी क्यों आ गए? सब खैरियत है ना? मैंने इसके सवाल को नज़रअंदाज करके पूछा, तुम कहाँ गई थी? तो वो मुस्कुरा के बोली, इधर साथ वाले घर में एक बाजी रहती हैं और वो दर्स देती हैं। मैं भी सारा वक्त घर में फारिग रहती हूँ तो सोचा हर हफ्ते जाकर दर्स लिया करूँ। मैं ठंडी आ भर के रह गया क्योंकि मुझे रबाब की जानब से बेहद खदशात थे। वो भले से बहुत ज़्यादा बदल गई थी मगर मैं मर्द था, अपनी बीवी की खूबसूरती से मुतासर भी और ख़ाइफ भी। मुझे यही डर लगा रहता कि कहीं वो मुझे छोड़ ना दे। जबकि हमारी शादी को साल भर हो गया था और आज शायद पहली मर्तबा ऐसे घर से निकली थी, लेकिन फिर भी मुझे लगता था कि रबाब को कोई मुझसे छीन लेने वाला है और जल्द ही हम दोनों जुदा हो जाएंगे। मैंने अपनी मनफी सोचों को दिमाग से निकालते हुए रबाब का हाथ थामा और कमरे में ले गया। वो बहुत खुश दिखाई दे रही थी। अंदर जाकर सबसे पहले उसने अपना बुर्का उतारा और मेरे लिए चाय बनाने चलेगी, जबकि मुझे इस वक्त चाय की तलब नहीं थी। लेकिन फिर भी मैं कुछ वक्त अकेला इस सूरत हाल के मुतल्लिक सोचना चाहता था। अगर बाब ने मुझे छोड़ दिया तो जो ख्याल मैंने चंद लम्हे पहले दिमाग में निकाला वो दोबारा आ गया, जिसे चाह कर भी मैं पीछा नहीं छुड़वा पा रहा था। ऐसे ही सोचते सोचते मेरी नज़र बेड पर पड़े हुए रबाब के बुरके पर पड़ी तो मुझे खुद पर शर्मिंदगी होने लगी कि अपनी पाक बाज बीवी के मतलब मैं क्या क्या सोच रहा हूँ। वजह सिर्फ उसका माजी था, जबकि हाल में वो बिल्कुल वैसी नहीं, बदल गई थी मुकम्मल तौर पर। इसने खुद को एक नई ही शख्सियत में डाल लिया, मगर मेरा दिमाग उधर कॉलेज में ही अटका हुआ रहता जब रबाब एक इंतहाई मॉडर्न लड़की हुआ करती थी। अभी इससे पहले कि मैं माजी के पर्दों में झांकता कमरे में रबाब दाखिल हुई और उसके हाथ में चाय की ट्रे थी। मेरे सामने रखकर वहीं बैठ गई। मैं पहले तो चाय को देखता रहा, फिर एक नज़र खूबसूरत बीवी को देखा जिसका हुस्न वक्त के साथ कम होना नहीं था बल्कि बढ़ता जा रहा था। रबाब, तुम्हें एक बात बतानी है। मैंने एक लम्हे में ही सारी बातें दिमाग से झटक कर असल मौजू की जानब आते हुए कहा, जी बताइए। वो भी मुकम्मल तवज्जो से मेरी बात सुनने लगी। बात यह है कि मेरी प्रमोशन भी हो गई है और गांव में पड़ी ज़मीन भी बिकी है। अब जल्द ही अम्मा और नादिया, मेरी छोटी बहन, इधर शहर में आ रही हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इस किराए वाले घर से जान छुड़वा कर अपना ही घर खरीद लिया जाए। तुम बताओ क्या कहती हो? उसने कोई रद्द अमल नहीं दिया, बस चेहरे पर एक असुदा सी मुस्कुराहट बिखर गई। बिलाल, ये तो मेरे लिए खुशी की बात है कि सारा दिन मैं घर में अकेली बोर होती हूँ। दूसरा, आपने जो भी फैसला किया है वो बहुत अच्छा है, बस जल्दी से इसे पाया तकमील तक पहुँचाए। मैंने अपने बात मुकम्मल करके अरबाब के तासरात देखने की कोशिश की कि कहीं इनमें कोई तनाव या परेशानी के असरा तो नहीं है। आया कि मेरी बहन और अम्मा के आने की वजह से इसकी आज़ादी ख़त्म हो जाने थी, मगर वैसा ऐसा कुछ नहीं था। तो मैंने भी गहरी सांस भर के रह गया। मैं बिला वजह ही अपनी बीवी पर शक कर रहा था, मगर इसमें मेरा कोई कसूर नहीं था। अरबाब की जगह कोई लड़की भी होती तो ऐसे ही करता, क्योंकि मैं एक शकी मिजाज मर्द था। बीवी की हर सहूलत फ्राहम करने के साथ इस पर पूरी नज़र और ध्यान रखना भी मेरी फहरिस्त में शामिल था। ऊपर से इन मनफी सोचों ने मेरा दिमाग मज़ीद ख़राब किया हुआ था कि रबाब जितनी भी परहेजगार हो जाए, मगर माजी में वो बहुत मॉडर्न लड़की थी और ऐसी लड़कियां अपनी फितरत नहीं बदलती। जब मुझे रबाब की जानब से तसल्ली मिली, मैं वहाँ से उठ गया। अभी मुझे बहुत सारे काम सर अंजाम देने थे। सबसे पहले तो अपनी छोटी सी फैमिली के लिए एक खूबसूरत सा घर खरीदना था। अगला एक हफ्ता बहुत मसरूफ़ गुजरना था। मैंने घर खरीदा, अम्मा और नादिया को भी शहर बुलवा लिया, अरबाब ने भी सारा सामान बांध लिया और वो भी किराए वाले घर से अपने घर में शिफ्ट होने की तैयारी करने लगी। इस सब में हमें बड़ी मुश्किल आई, मगर हमने सारा काम बहुत अच्छे से सर अंजाम दिया था। वो घर कोठी की तरह था और बेहद खूबसूरत था। हम सब अपने लॉन में बैठे शाम की चाय पी रहे थे तो अचानक से दरवाज़ा बजा।
मैं उठकर देखा तो आगे मेरे बॉस थे और हमारे लिए नए घर की खुशी में मिठाई लेकर आए थे। मैं इन्हें वहीं से अंदर ले आया, जबकि ये भूल ही गया था कि अरबाब पर्दा करती है। इसने सिर्फ यही देखा कि मेरे साथ कोई आदमी अंदर आ रहा है तो वो अपना चाय का कप छोड़कर अंदर चली गई। मुझे शर्मिंदगी बहुत हुई। जब वो पर्दा करती है तो सबको खबरदार करना चाहिए था, जबकि नादिया और अम्मी वहीं बैठी रही। मैंने ये घर अपने बॉस से ही ख़रीदा था। जब दफ्तर में इस बात का जिक्र किया कि मैंने नया घर ख़रीदना चाहता हूँ तो एक कुलीग ने मशवरा दिया कि एक घर बॉस के पास भी पड़ा हुआ है, पूछ लो अगर वो बेचना चाहते हैं। तो मैंने पूछा और उन्होंने इंतहाई मुनासिब कीमत में वो घर मुझे फ़रोख्त कर दिया। अब चूँकि हम वहाँ शिफ्ट हो चुके थे और आज ही हमारा पहला दिन था, तो वो नए घर की मुबारकबाद देने खुद चल कर आए थे। मगर पहले बात के उन्होंने अपने आने के मतलब ही नहीं बताया। दूसरी बात कि मुझसे भी गलती होगी, चाहे वो मेरे बॉस थे, मगर मुझे घर वालों को पहले किसी गैर मर्द के बारे में बताकर इन्हें अंदर बुलाना चाहिए था। लेकिन अब जो हो चुका था वो काबिल तब्दील नहीं था। तो मैंने अपनी अम्मा और नादिया के पास बॉस को बिठाकर अंदर अरबाब को चाय का बोलने चला गया। वापस आया तो अम्मा और नादिया बड़ी खुश अखलाक के साथ बातें करने में मसरूफ़ थीं। कुछ ही देर पहले होने वाली शर्मिंदगी का शायबा तक गायब हो चुका था और 2 घंटे कैसे हंसी मजाक में गुजर के अंदाज़ा ही नहीं हुआ। लेकिन अरबाब एक दफ़ा भी बाहर आकर हमारे साथ नहीं बैठी थी। वो उस दौरान अंदर कमरे में ही रही और मुझे भी अच्छा लगा। बिला वजह ऐसे बैठना कहाँ की अक्लमंदी थी। बॉस चले गए तो अरबाब बाहर आई और कहने लगी, मुझे आपसे बात करनी है। मैं भी इसके पीछे कमरे में चला गया। जब वो ज़रा सख्ती से बोली, आपको इल्म नहीं था कि मैं वहाँ बेपर्दा बैठी हुई थी? कम अज़ कम बताना तो चाहिए था ना। ऐसे कैसे कोई भी मर्द मुंह उठाकर दाखिल करवा लिया आपने? मुझे इस बात का अफसोस तो था, मगर जब अपनी बीवी के मुंह से ये सब कुछ सुना तो एकदम ही गुस्से से मेरा पर रहाई हो गया। अब तुम मुझे बताओगी कि मुझे किसको घर में लाना है और किसको नहीं। औरत हो वही बन के रहो, ना मुझ पर हुक्म चलाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें। अपनी औकात और हद पहचानो। वो बातें जिन पर मैं पशेमान था, अब उन सब को अपनी बीवी के मुंह से सुनकर गुस्सा आने लगा था। वो मुझे देखने के बाद बोली, बिलाल आपको अंदाज़ा है, आप जानते हैं ना मैं पर्दा करती हूँ। अजीब शिकायताना अंदाज में बात करने लगी तो मैं भी दू दू जवाब देने पे उतर आया। हाँ, और जानता हूँ तुम माजी में पर्दे की कितनी पाबंद थी। अब आइंदा से एहतियात करूँगा कि तुम्हारा पर्दा के ख़राब ना हो। इतना बोलकर घर से बाहर निकल गया। मैं जानता था कि गलती मेरी ही है और मैंने ज़्यादती की है, ख़ास तौर पर आखिरी 2 जुमले जिनमें मैंने अरबाब के सारे वजूद को जलसा के रख दिया। वो कॉलेज में मेरे साथ पढ़ती थी, इंतहाई मॉडर्न लड़की थी, यहाँ तक कि लड़कों से दोस्ती करने में भी आर नहीं समझती थी। मैं नया गांव से कॉलेज में गया था और वही हॉस्टल में दाखिला ले लिया। जैसे गांव के लड़के होते हैं, मैं भी बिल्कुल वैसा ही था। तेल लगाकर सर, आंखों में सुरमा, ऊंची शलवार, पढ़ाई में तेज, तो अच्छे कॉलेज में दाखिला मिल गया। मगर चूंकि स्कॉलरशिप में पढ़ रहा था तो वहाँ अमीर ख़ानदानों के बच्चे भी पढ़ने आते थे और मुझे खातर में न लाते, मौलवी साहब कह के पुकारते थे। मैं भी परेशान हो जाता, मगर मैंने जहन बना लिया था कि कभी न कभी तो ये कॉलेज ख़त्म होगा और इस दिन मैं यहाँ से टॉप करके निकलूँगा। कुछ भी कहते रहें, मैं किसी की बात पर कान नहीं धरूँगा, बल्कि खूब मेहनत करूँगा। सो सब मजाक के बावजूद भी मैं खूब मेहनत करता रहा। अरबाब मेरी ही क्लास फेलो थी और किसी को भी घास नहीं डालती थी। अलबत्ता इसे पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं था। वो बस अपने आप को सजाने संवारने पर यकीन रखती थी। मैं लड़का था और अपनी क्लास के लड़कों के मुंह से पसंदीदगी का अल्फाज सुन चुका था। वो इसकी गैर मौजूदगी में अरबाब को इंतहाई घटिया लफ्ज़ों से पुकारते थे। मैं जब भी इस लड़की को देखता तो मुझे अफसोस होता कि वो बंद सवर कर भी दूसरे लोगों के लिए आती है और इसकी किरदार कशी भी दूसरे लोग ही करते हैं। इस तरह कॉलेज में चुप चुपाते रहते मुझे तकरीबन 1 साल हो गया। इन्हीं दिनों मेरी क्लास में एक बच्चा आया। वो ज़्यादा अमीर तो नहीं था, लेकिन इसका तल्लक अपर मिडिल क्लास से था। इसने पहले दिन से मुझसे दोस्ती कर ली। इस लड़के का नाम सज्जाद था। उसने मेरी बहुत मदद की। वो मेरे ही हॉस्टल में दाखिल हो गया और पढ़ाई के साथ साथ वो मेरी तर्ज ज़िंदगी पर भी मेहनत करने लगा, पूरी जान फशानी के साथ।
سب سے پہلے تو اس نے مجھے اچھے طرح کے کپڑے دلوائے، پھر میرا ہیئر کٹ کروایا، اور پھر کھانے پینے وغیرہ کا ڈنگ ایسے سکھایا کہ صرف 2 ہی ماہ میں میں بالکل نکھر کر سامنے آ گیا۔ اب کوئی مجھے دیکھتا تو میں دیہاتی لڑکا بالکل بھی معلوم نہیں ہوتا تھا۔ ایک دم سے مجھ میں تہذیب یافتہ شخص کی جھلک آ گئی تھی۔ میں اکثر سجاد کا شکریہ ادا بھی کرتا رہتا کہ اس کی وجہ سے میرے لیے بہت آسانی ہوگی، ورنہ پہلے تو اگر کسی استاد سے بھی کچھ سمجھ نہ آتا تو وہ چہرے کے عجیب عجیب زاویے بناتا ہوا مجھے سمجھانے لگتا، اور وہی بات اگر 2 مرتبہ پوچھ لیتا تو ان کا غصہ عروج پر پہنچ چکا ہوتا۔ مگر اب ایسا نہیں تھا۔ سب لوگ بڑے مزے سے میرا ہر کام کرنے کو تیار تھے۔ صرف یہی نہیں بلکہ کچھ من چلی لڑکیاں بھی آتے جاتے مجھ پر آواز کسنے لگی، جو مجھے بری بھی لگتی تھی اور کبھی کبھار اچھی بھی۔ یہ صورتحال صرف باہر کی نہیں، میری اپنی کلاس میں بھی تھی۔ پہلے لڑکیاں چھوڑ لڑکے تک نہیں میرے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے تھے، مگر اب لڑکیاں اکثر میرے ساتھ بیٹھ جایا کرتی۔ جب کوئی لڑکی آ کر میرے ساتھ بیٹھ جاتی تو میں وہاں سے اٹھ جاتا اور دوسرے خالی بینچ پہ جا بیٹھتا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میری پوری کلاس ایک مرتبہ پھر سے مجھ سے بدظن ہو گئی۔ انہیں لگتا تھا کہ میں نکھر گیا ہوں اور خود کو گروم کر لیا تو غرور میں آ گیا ہوں، مگر ایسی بات نہیں تھی۔ یہ سب کچھ مجھے پسند ہی نہیں تھا، کیونکہ خام خواہ ان سے دوستیاں کرتا پھرتا۔ کالج میں میرے ساتھ ایسا واقعہ ہو کہ میری زندگی ہی بدل گئی۔ اس سے پہلے کہ میں نے ارباب کو کبھی عام لڑکیوں سے زیادہ اہمیت نہیں دی تھی، بلکہ مجھے تو اس سے شدید قسم کی چڑ تھی، اور میں غلطی سے بھی اس کی جانب دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا۔ لیکن ایک روز ہم لوگ لائبریری میں بیٹھے، میری کلاس کے 5-6 لڑکے تھے میرے ساتھ، کیونکہ اگلے ہفتے ہمیں پریزنٹیشن دینی تھی، تو میں اپنے گروپ کے ساتھ مل کر ایسے ہی تیاری کر رہا تھا اور کچھ بچوں کو سمجھا بھی رہا تھا۔ ایسے میں لائبریری کے دوسرے بینچ پر ہمیں ہمارے کلاس فیلو دوسرا گروپ بیٹھا ہوا دکھائی دیا، جس میں ارباب، 2 لڑکیاں اور 3 لڑکے شامل تھے۔ وہ غالباً وہ بھی پریزنٹیشن کی تیاری میں مصروف تھے۔ ہم سب انہیں نظر انداز کر کے اپنے کام میں لگے جب اچانک ہی لائبریری میں عجیب طرح کا شور بلند ہوا۔ ہمارے گروپ نے مڑ کر دیکھا تو ارباب اپنے ہی گروپ کے لڑکے کو سخت سنا رہی تھی۔ ساتھ ہی اس نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ اس لڑکے کے منہ پہ رسید کر دیا، جبکہ باقی سب خاموشی سے ایک طرف ڈرامہ دیکھنے میں مشغول تھے۔ مجھے کسی بھی اصل بات کا پتہ نہیں تھا۔ ہم سب بھی اشارے کناؤ میں ایک دوسرے سے یہی پوچھ رہے تھے کہ کیا ہوا ہے، مگر کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ اتنے میں لائبریرین اور گارڈ آ گیا اور اس لڑکے اور ارباب کو چھڑوا کر اصل وجہ جاننی چاہے تو کوئی بھی نہیں بولا، یہ ہمارا اپنا مسئلہ، ہم خود دیکھ لیں گے، سوری مگر آپ اس میں انٹرفیئر مت کریں۔ ارباب نے مضبوط لہجے میں بات کی تو لائبریرین منہ بنا کر وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ لڑکا جس کو تھپڑ پڑا تھا وہ دمکاتا ہوا وہاں سے نکل گیا۔ تم سب کو بھی تھپڑ چاہیے تو بلا وجہ یہاں منہ اٹھا کر دیکھ رہے ہو، کام کیوں نہیں کرتے اپنا؟ باقی تمام بچوں کو منہ اٹھا کر ارباب کو دیکھ رہے تھے، جلدی جلدی گردن موڑ کر اپنے کام میں مصروف ہو گئے، جس میں ہمارا گروپ بھی شامل تھا۔ اگلے دن چھٹی کے ٹائم پہ میں لائبریری میں اپنا رجسٹر اٹھانے کے لیے گیا، جب میں وہاں پہنچا تو لائبریری خالی تھی، لائبریرین بھی جا چکا تھا۔ میں واپس مڑا، جیسے ہی جانے کے لیے مجھے کسی کی گھٹی گھٹی سی چیخیں سنائی دی۔ پہلے تو نظر انداز کر کے وہاں سے جانے لگا، مگر نہ چاہتے ہوئے بھی میں اس چیخ کو تلاش کرنے لگا کہ کہاں سے آئی ہے یہ، مگر ڈھونڈنے کے باوجود وہ لمبی لمبی الماریوں کے پیچھے کچھ دکھائی نہ دیا۔ ویسے بھی شام ہو رہی تھی تو مجھے بھی ہاسٹل پہنچنا تھا، مگر اسی لمحے الماری سے کچھ کتابیں نیچے گری۔ اب تو مجھے یقین ہو گیا ضرور یہاں کوئی گڑبڑ ہے، اس جانب گیا تو وہاں ارباب اور وہی لڑکا کھڑے تھے جسے ارباب نے تھپڑ لگایا تھا۔ اس کے چہرے پہ ہاتھ رکھے وہ اس کی چیخوں کو دبانے میں مصروف تھا، جبکہ وہ بے تحاشا رو رہی تھی۔ لڑکا میری آنکھوں میں دیکھتا ہوا گرارا اور بولا، یہاں سے چلے جاؤ، مگر میرے سامنے اس وقت کسی چیز کا کوئی ڈر نہیں تھا۔ میں نے جھٹ سے اس لڑکے کو دبوچ کر ارباب سے الگ کیا، اور آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، ویسے بھی میں گاؤں کا پلا ہوا اچھی طاقت جسم میں موجود تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جلدی وہ لڑکا وہاں سے بھاگ گیا۔ ارباب کو میں نے چپ کروایا اور گھر جانے کا بولا، مگر وہ بھی تحاشا ڈری ہوئی تھی، سہمے ہوئے لہجے میں بولی، گھر چھوڑ دو نا۔ میں نے ناگواری سے اس کو دیکھا،
जीन्स, शॉर्ट, स्ट्रेट बाल और बेतहाशा मेकअप। लेकिन मेरी मजबूरी थी, सच में इस लड़के के वापस आने का खदशा हो सकता था। मैंने सर हिलाकर इशारा किया और बाप को अपने पीछे चलने का बोला। कुछ ही देर बाद हम यूनिवर्सिटी से बाहर निकले। इसका घर कुछ ही पैदल सफ़र पर था। हम खामोशी से चलने लगे। कुछ रास्ते में पहुंचे कि अरबाब ने कहा, तुमने पूछा नहीं वो लड़का मुझे तंग क्यों कर रहा था? मैंने नफ़ी में सर हिलाया और कहा, ये तुम्हारा और उसका मामला है, मैं दरमियान में नहीं पड़ सकता। मगर वो बोलने लगी, नहीं, तुमने मुझे बचाया है। अगर तुम नहीं भी सुनना चाहोगे तो मैं फिर भी तुम्हें बताना ज़रूरी समझती हूँ। मैं इस मर्तबा नहीं बोला क्योंकि वो पहले मुझे बताने का फैसला कर चुकी थी। पहले मैंने लाइब्रेरी में से इसे सबके सामने थप्पड़ मारा था। इसने बात ही ऐसी की थी और अब ये वापसी से बदले लेने की खातर आया था। इतना बोलकर वो चुप कर गई। मैं भी खामोशी से चलने लगा और बाप का ख्याल था कि मैं थप्पड़ लगाने की वजह भी पूछूंगा, मगर मुझे तो कुछ भी नहीं जानना था, सो मैंने कुछ भी नहीं पूछा। वो झंझलाई। इसने कहा, वो लड़का कह रहा था कि हमें प्रेजेंटेशन देने की क्या ज़रूरत है। अरबाज, बस तुम सर से फ़ोन पे बात कर लेना या एक कॉफ़ी पी लेना तो ग्रुप पे पूरे नंबर लग जाएंगे। बस इसी बात पर मुझे गुस्सा चढ़ गया और ना चाहते हुए भी मुझे मुकम्मल तफसील बता चुकी थी। मैंने एक मरतबा फिर इसके हुलिये को देखा तो मुझे गलती लड़के की नहीं लगी, अरबाब की गलती थी। जब वो इस हुलिये में यूनिवर्सिटी आएगी तो जिसका जो दिल करे वो आराम से बोल देगा, चलो तुम्हें घर छोड़कर मुझे भी वापस हॉस्टल जाना है। मैंने सिर्फ इतना कहा और तेज़ तेज़ कदम उठाने लगा। वो मुझसे शायद मज़ीद बात करना चाहती थी, मगर मेरा तल्ख रवैया देख कर चुप कर गई और घर के दरवाजे पर पहुंचकर मेरा शुक्रिया अदा कर कर अंदर चली गई। मैं भी सर झटकता वापस आ गया। इस रोज़ के बाद मैंने अरबाब को कभी भी यूनिवर्सिटी दोबारा नहीं देखा। वो यूनिवर्सिटी छोड़कर कहीं और जा रही थी या घर बैठ गई थी, इस बात से मैं लाइल्म था। वैसे भी मुझे वो लड़की पसंद नहीं थी। इसमें खूबसूरती के अलावा कुछ भी नहीं था। कुछ अरसा यूनिवर्सिटी ख़त्म हो गई तो कौन अरबाब, मैं इसे भूल भाल चुका था। पढ़ाई के बाद मैं जॉब वगैरह तलाश करने में काफ़ी वक्त लगा दिया और दिक्कत भी हुई, मगर जल्द ही एक प्राइवेट कंपनी में अच्छी खासी मुलाजमत मिल गई। लेकिन फिर दोबारा से अरबाब मेरी ज़िंदगी में आई। इसने मुझे फ़ोन किया, नंबर कहाँ से हासिल किया ये मैं नहीं जानता था। पहले तो मैं पहचाना ही नहीं, मगर हवाला देने पे मुझे याद आ गया कि कौन सी अरबाब। वो मुझसे मिलना चाहती थी, मगर क्यों, ये तो उसने मुलाकात करने के बाद ही बताना था। ना चाहते हुए भी मैंने इसे मुलाकात का वक्त तय कर लिया और 3 दिन के बाद हम आमने सामने बैठे थे। अरबाब को देखकर मैं बिल्कुल हक्का बक्का रह गया, क्योंकि वो कोई पहले जैसी मॉडर्न लड़की नहीं थी, बल्कि मुकम्मल तौर पर पर्दे में थी। यहाँ तक कि उसकी सिर्फ आंखें दिखाई दे रही थी। मुझे ऐसे हैरानी से बैठे देखकर वो मुस्करा दी और बोली, लगता है अभी तक तुम शौक से निकले नहीं, मगर जल्द ही मुझे असल रास्ते का इल्म हो गया था। मुझे तुमने यहाँ क्यों बुलाया? मैंने असल सवाल की जानब आते हुए पूछा। अच्छा, क्योंकि मैं तुमसे बात करना चाहती थी। इन गुजरे सालों में तुम मेरे वाहद हमराज हो जिससे वो बात मालूम थी। मैंने इस राज के अलावा अपनी बहुत सारी बातें मुख्तलिफ दोस्तों को बताई, मगर कोई भी मेरी बात नहीं रख सका। सब भी मुनाफिक निकले। 1 साल से मेरी ज़िंदगी अजाब में है। मैं किसी से अपना दुख शेयर करना चाहती थी तो बिला सोचे समझे तुम्हारा नंबर हासिल करके तुमसे मिलने आई। तुम्हारी शादी नहीं हुई अभी तक? इस बात पर वो मुस्कुरा दी। शादी? जो मेरे जैसे गुनाहगार होते हैं उनकी शादियां कहाँ चलती हैं? बस यही वो लम्हा था जब मैंने अनजाने में हवासों से ऊपर होकर अरबाब को शादी के लिए प्रपोज कर दिया। मैं खुद नहीं जानता था ये लफ्ज़ मेरे मुंह से कैसे निकला, मगर हो गए। अरबाब, जो खुद तुम्हारा माजी था वो माजी में ही रहने दो। तुम्हें बेहतरी आ चुकी है। जब तुम खुद को समझ गई हो तो हम कौन होते हैं सवाल करने वाले? क्या तुम मुझसे शादी करोगी? मेरे सवाल पर उसकी आंखों में फैलती तहरीर मैं बआसानी देख सकता था। लेकिन बिलाल, मेरी पिछली ज़िंदगी के मतलब तुम कुछ नहीं जानते, वो शाकिल लहजे में बोली। माजी माजी में रह गया है अरबाब, बस तुम शादी के लिए तैयार हो या नहीं देख लो। अगर बाद में तुम्हें कुछ पता चला तो तुम मुझसे बाज प्रश्न नहीं करोगे। इसके अल्फाजों में खुला चैलेंज था। मैं मान गया और 1 महीने के अंदर अंदर
ہماری شادی ہوگی۔ مگر شادی کے بعد مجھے علم ہوا کہ میں نے کتنا بڑا بلنڈر کیا۔ کم از کم اس کا ماضی تو جان لیتا۔ مگر ارباب سچ مچ ایک وفادار بیوی ثابت ہوئی تھی، میرا ہر طرح سے خیال رکھتی تھی، لیکن میرے اندر کہیں اس کے ماضی کو لے کر ایک پھانسی رہ گئی تھی جسے چاہنے کے باوجود میں کبھی نہیں نکال سکتا۔ ان سب باتوں کو سوچتے سوچتے مجھے گھر سے باہر آدھی رات ہوگی تو میں واپس آیا۔ ارباب سو چکی تھی اور میں نماز ادا کر اپنی جگہ پہ لیٹ گیا۔ صبح آفس بھی ناشتہ بغیر کیے چلا گیا، لیکن وہاں ایک اور حیرت میرا انتظار کر رہی تھی۔ آفس پہنچتے ہی ملازم نے اطلاع کی کہ آپ کو باس بلا رہے ہیں۔ جب اس کے پاس پہنچا تو اس کی آنکھیں بے حد سرخ تھیں۔ انہوں نے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں مجھے بیٹھنے کا بولا۔ دیکھو بلال، تم نے ہم سے گھر خریدا ہے، اس خوشی میں بیمہ فیملی دعوت کرنا چاہتا ہوں میں تمہاری، تم انکار نہیں کرو گے؟ میرے اندر ایک دم سے خوشی پھوٹی، لیکن سر ہم سب تو آ جائیں گے، مگر میری وائف پردہ کرتی ہے، باہر نکلنا پسند نہیں کرتی۔ میں نے سوچ کر کہا، کیونکہ وہ رات سے ہی ناراض تھی۔ نہیں بلال، تم بے شک اپنی فل فیملی کے ساتھ نہ آؤ، مگر اپنی وائف کو ضرور لانا، کیونکہ یہ دعوت بہت خاص ہے۔ تم میری کمپنی کے ایک اچھے ملازم ہو اور اب تو فیملی فرینڈ بھی بن گئے ہو، سو میں کچھ شرائط پر اپنی آدھی کمپنی تمہارے نام کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن سر، میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ خوش ہوں یا حیرت کا اظہار کروں۔ کوئی سرور نہیں، بس آج تم اپنی وائف کو دعوت پر لے کر آ رہے ہو، اور یاد رکھو اکیلے مت آنا، ساتھ لے کر آنا۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا اور کمرے سے باہر نکلا۔ پورا دن کام بھی بڑی عدم توجہ سے کیا۔ باس کے جملے یاد آ رہے تھے، مگر سب سے بڑھ کر کہ وہ کچھ شرائط کی بنا پر اپنی بڑی کمپنی کے آدھے شیئر میرے نام کرنے کو تیار تھے۔ چھٹی کے وقت گھر پہنچا تو ارباب مشین لگا کر کپڑے دھو رہی تھی۔ اسے وہیں سے کھینچ کر کمرے میں لے آیا اور کہا، فٹافٹ سے تیار ہو جاؤ، ہم باس کے گھر دعوت پر جا رہے ہیں۔ مگر کیوں؟ آپ جائیں، مجھے نہیں جانا، وہ نخرے پن سے بولی۔ کیوں نہیں جانا؟ چپ چاپ تیار ہو جاؤ۔ جانتی ہوں باس اپنی آدھی کمپنی میرے نام کرنے والے ہیں۔ میں نے اس کو ساری بات بتائی تو بولی، وہ کیوں؟ ارباب ٹھٹکی۔ سوال مت کرو، بس تیار ہو جاؤ اور چلو۔ لیکن بلال، میں پردہ کرتی ہوں، وہ من منائی۔ چھوڑو آج کے لیے پردہ، بس اچھی سی تیار ہونا اور میرا سوٹ بھی نکال دو، جلدی نکلنا پڑے گا۔ میں اپنی موج میں بولا، لیکن بلال ایسے کیسے پردہ چھوڑ دوں؟ وہ سوال پر سوال کیے جا رہی تھی، جس سے میرا دماغ ایک دم سے خراب ہونے لگا۔ میں شوہر ہوں، تمہارا حکم دے رہا ہوں، پردہ مت کرنا اور جلدی سے تیار ہو جاؤ، اس کے بعد مزید سوال مت پوچھنا۔ ارباب کے مزید سوالوں سے بچنے کی خاطر میں باہر نکل گیا۔ واپس آیا تو وہ مکمل تیار تھی اور بے حد حسین لگ رہی تھی کہ وقت تھوڑا تھا تو جلدی جلدی ہم اس کے گھر پہنچے۔ باس نہیں تھے، بس ملازم تھے، جنہوں نے ہمیں ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ تقریباً 15 منٹ کے بعد باس اندر آئے تو ان کے چہرے پر کاٹ کھانے والی مسکراہٹ تھی۔ دوسری جانب ارباب ایک دم سے گھبرا کر اٹھے اور باہر نکلنے لگی، مگر میں اس کا ہاتھ تھام چکا تھا۔ اور ارباب، یہ میرے باس ہیں اور باس یہ میری وائف ہیں۔ میں نے دونوں کو تعارف کروایا تو باس کہنے لگا، جانتا ہوں، جس روز تمہارے گھر آیا تھا اس دن تمہاری بیوی کو اندر بھاگتے دیکھا، ورنہ میں تو جان ہی نہ پاتا کہ یہ تمہاری بیوی ہے۔ اب اسے یہاں چھوڑ دو اور ملازم سے جاتے ہوئے کمپنی کے کاغذات لے جانا۔ اس نے ہاتھ ہلا کر کہا، کیا مطلب آپ کا؟ مجھے ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ارباب نے کہا، چلیں یہاں سے، یہ شخص میرا اب کچھ نہیں لگتا، یہ جان کر ایسا کر رہا ہے۔ یقین کریں، میں شادی سے پہلے آپ کو بتانا چاہتی تھی، مگر آپ نے نہیں سنا۔ وہ جلدی جلدی جانے کیا بول رہی تھی۔ مجھے حقیقت بتاؤ، کیسے تم دونوں جانتے ہو ایک دوسرے کو؟ میں ایک دم سے دھاڑا، کیونکہ میری سمجھ میں بہت کچھ آ بھی رہا تھا اور نہیں بھی۔ ارباب پہلے میری بیوی تھی، ہم نے تو بھاگ کر شادی کی تھی، مگر پھر اس کو میری دوسری شادی کا علم ہو گیا تو اس نے طلاق لے لی، مگر اب میں اسے خود سے دور نہیں جانے دوں گا۔ اتنا بول کر وہ شخص جیسے ہی ارباب کے قریب آنے لگا، میں نے سائیڈ میں پڑی ایش ٹرے اٹھا کر اس کے سر پہ دے ماری اور ارباب کا ہاتھ تھام کر وہاں سے بھاگ آیا۔ وہ گھبرائی ہوئی تھی، خود میں بھی شدید غصے میں تھا، تو میں نے ارباب سے حقیقت پوچھی، جس پر وہ بولی،
میں ایک انتہائی بگڑی ہوئی لڑکی تھی، اسے پسند کرتی تھی۔ اس نے مجھے گھر سے بھگا کر نکاح کر لیا، مگر 3 راتوں کے بعد اس نے خود ہی مجھے طلاق دے کر سڑک پہ پھینک دیا۔ اس روز کے بعد میری پوری زندگی بدل گئی۔ میں نے فیشن چھوڑ دیا، پردہ کرنا شروع کر دیا۔ اس دن تمہیں سب کچھ بتانا چاہتی تھی، مگر تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے تھے، تو میں نے ہاں کر دی کہ جب ایک مخلص شخص میری طرف ہاتھ بڑھا رہا ہے تو میں اس میں جھٹک نہیں سکتی۔ خدا گواہ ہے کہ اس کے بعد میں کبھی کسی لڑکے سے نہیں ملی اور تم سے ہمیشہ وفاداری ہی نبھائی ہے۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ میرا ماضی تھا، لیکن سچ جاننے کے بعد اگر تم مجھے رکھنا چاہو تو تمہارا عالی ظرف ہے۔ میں نے اسے چپ چاپ موٹر سائیکل پر بیٹھنے کو کہا اور ہم گھر چلے گئے، کیونکہ جو ہو چکا تھا بدل نہیں سکتے تھے۔ غلطی میری تھی، باپ کی خوش قسمتی کہ میری جلد بازی نے یہ شادی کروا دی۔ اوپر سے اس کے انکار کرنے کے باوجود میں اسے باس کے گھر لالچ میں لے کر گیا تھا، تو اب مجھ میں اپنی غلطی سے بھاگنا نہیں تھا، اس کا کفارہ ساری عمر ادا کرنا تھا۔